बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं ईसा नकवी। आज सोमवार 10 अक्टूबर है। इस वीडियो में बात करेंगे आज की पाकिस्तान के तनाजुर में सबसे बड़ी और सबसे अहम खबर के हवाले से। आपने एक फ़िक्रा अक्सर सुना होगा कि हम अपने घरों में चैन से इस वजह से सोते हैं क्योंकि हमारे मुहाफ़िज़ जाग रहे होते हैं। पाकिस्तान के खुफिया इदारे, पाकिस्तान की सिक्योरिटी पर मामूर इदारे, इनको पाकिस्तान का मुहाफ़िज़, पाकिस्तान का चौकीदार, वॉचमैन समझा जाता है और बिलाशुबा पाकिस्तान की रियासत की और आवाम की हिफाजत की ज़िम्मेदारी बड़ी बखूबी ये इदारे निभाते आए हैं। लेकिन आज एक बहुत बड़ी डेवलपमेंट हुई है। इमरान खान साहब ने फ़ैसला किया है कि वो चौकीदारों को, वो मुहाफ़िज़ों को शामिल तफ्तीश करवाना चाहते हैं। ऑडियो लीक्स आपके सामने हैं, ये ऑडियो लीक्स का सीज़न है। शुनीद ये है कि और भी बहुत सी ऑडियो सामने आएंगी, कुछ वीडियो सामने आएंगी, इस किस्म की बातें की जा रही हैं। तो इस तनाजुर में दो इंतहाई अहम सवालात हैं। एक तो इमरान खान साहब ने जो गुफ्तगू की, जो उन्होंने अपने ट्विटर के ऊपर पैगाम अंग्रेज़ी ज़बान में फिर उर्दू ज़बान में उसका तर्जुमा पोस्ट किया, उसमें कौन से अहम नुकात मौजूद हैं, इमरान खान साहब एग्जैक्टली करना क्या चाहते हैं इस ऑडियो लीक्स के मामले पर, और फिर बहुत से अहम सवालात कि अगर ये मामला वाकई अदालत में चला जाता है तो फिर अदालत में कार्रवाई किन नुकात पर होगी, किन बुनियादों पर होगी, वो बहुत अहम और बहुत इंटरेस्टिंग जो है वो मरहला है। कुछ अहम तरीन सवालात, क्योंकि बहुत सारे लोगों के लिए महज ये ट्वीट जो है वो एक ख़बर है, लेकिन इस ट्वीट के बाद अगर इमरान खान साहब जो इरादा रखते हैं उसके ऊपर अमल भी करते हैं तो फिर कौन सा पेंडोरा बॉक्स जो है वो खुलने जा रहा है, किसको शामिल तफ्तीश जो है वो किया जाएगा, कौन जवाबात देगा, सवालात क्या होंगे। लेकिन एक बात अभी भी मौजूद है कि ये इमरान खान साहब की कोई सियासी चाल है या वाकई वो पाकिस्तान के रियासती इदारों, खुफिया इदारों, पाकिस्तान के सिक्योरिटी इदारों के ख़िलाफ़ पॉइंट ऑफ नो रिटर्न पर जा चुके हैं, या फिर वो सिर्फ ये चाहते हैं कि सारे मामले को अवर्ट किया जा सके, ये जो ऑडियो लीक्स का सिलसिला है इसको रोका जा सके। पहले मैं आपको बता दूं इमरान खान साहब ने ट्वीट क्या की। मैं उसको उर्दू तर्जुमा जो है वो आपके सामने रख रहा हूँ। इमरान खान साहब ने हमसे 40 मिनट पहले, जिस वक्त मैं ये वीडियो रिकॉर्ड कर रहा हूँ, उन्होंने ट्वीट किया कि ऑडियो लीक्स कौमी सलामती पर एक संगीन हमला है, क्योंकि इनसे प्राइम मिनिस्टर हाउस और प्राइम मिनिस्टर ऑफिस, पीएमओ और पीएमएच के पूरे हिफाजती निज़ाम पर सवालात उठते हैं। बतौर प्राइम मिनिस्टर मेरी रिहाइशगाह की महफूज लाइन भी बग्ड थी। हम इन ऑडियोज़ की पड़ताल के लिए अदालत से रुजू का इरादा रखते हैं ताकि एक JIT यानी कि जॉइंट इन्वेस्टिगेशन टीम, एक मुश्तरका तहकीकाती टीम के ज़रिए सुराग लगाया जा सके कि कौन सी इंटेलिजेंस एजेंसी बगिंग की ज़िम्मेदार है, यानी कि इस खुफिया रिकॉर्डिंग की ज़िम्मेदार है, और कौन ये ऑडियोज़ जारी कर रहा है जिसमें बहुत सी एडिटेड और डॉक्टर्ड हैं, यानी कि उनके साथ छेड़छाड़ की गई है। ये तहकीक नहायत अहम है क्योंकि कौमी सलामती से जुड़े हसास मौज़ूआत पर गुफ्तगू वगैरह को गैर कानूनी तौर पर रिकॉर्ड फिर हैक किया गया। नतीजतन पाकिस्तान की कौमी सलामती के हवाले से मालूमात पूरी दुनिया के सामने आश्कार होकर रह गई। ये है वो ट्वीट जो इमरान खान साहब ने किया। इस ट्वीट से हमारे सामने कुछ फैक्ट्स आते हैं। एक तो इमरान खान साहब जो हैं उन्होंने ये तस्लीम किया है कि ये ऑडियोज़ असली हैं, उनकी हैं, ताहम उन्होंने ये कहा है कि इन ऑडियोज़ को एडिट किया गया है, उनके साथ छेड़छाड़ की गई है और अपनी मर्ज़ी का मतलब अख़ज़ करने के लिए उसको डिफरेंट तरीके से सामने लाया गया। अब इसमें आपको मालूम है कि पहले तो ये बात मजाक में चल रही थी। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जो है वो इन ऑडियो लीक्स के जवाब में राना सनाउल्लाह की, मरीम औरंगज़ेब की, मरीम नवाज़ की, शहबाज शरीफ की, नवाज़ शरीफ की, इन तमाम लोगों की एडिट करके ऑडियो सामने ला रही थी। लेकिन अब जो है वो मामला संगीन सूरत इख्तियार कर गया। इमरान खान साहब ने न सिर्फ ये कि तस्लीम किया है कि जो आवाज़ है ओरिजिनल है, उनकी है, रिकॉर्ड किया गया है, उनकी गुफ्तगू को प्राइम मिनिस्टर हाउस की जो सिक्योर लाइन है उसको भी बग किया गया है और उसकी रिकॉर्डिंग्स जो हैं वो भी इसमें शामिल हैं। लेकिन उन्होंने ये कहा है कि अपनी मर्ज़ी के मतलब निकालने के लिए इनको एडिट किया गया है, इनको डॉक्टर किया गया है, इनके साथ छेड़छाड़ की गई है। अब इस हवाले से कुछ सवालात जो हैं वो बहुत अहम हैं। वो सवालात मेरे सामने लिखे हूँ, कुछ मैं आपके सामने
सामने रख दूंगा और शायद बहुत से लोगों के जहन जो है वो खोलने के लिए ये सवालात जो हैं वो बहुत ज़रूरी हैं। टुवर्ड्स द एंड ऑफ द वीडियो ये जो रियासत चलती है, इस रियासत के कुछ लिखे हुए कवानीन होते हैं, कुछ लिखे हुए ज़ाब्ते होते हैं जिनको रिटन रूल्स कहा जाता है, जो लॉज की सूरत में, कॉन्स्टिट्यूशन की सूरत में, रूल बुक्स की सूरत में आपके सामने होते हैं। लेकिन रियासतें जो हैं वो सिर्फ लिखे हुए उसूलों पर नहीं चलती, पूरी दुनिया में कुछ अनरिटन रूल्स भी होते हैं रियासतों को चलाने के। इमरान खान साहब प्राइम मिनिस्टर रहे हैं, वो इस सिस्टम से वाकिफ़ हैं। जो शख्स अहम और हसास ओहदों पर रहा है इस मुल्क में, उसको मालूम है कि ये सिस्टम्स कैसे चलते हैं। और पूरी दुनिया में कोई शख्स ऐसा नहीं होगा, चाहे वो ताकतवर तरीन ओहदे पर बैठा हो, चाहे वो चीन का सदर हो, चाहे वो अमेरिका का सदर हो, कि कुछ इदारे ऐसे होते हैं और उनके पास लिखी हुई या बग़ैर लिखी हुई हिदायत ऐसी ज़रूर होती हैं कि नज़र रखी जाए, हालात को जो है वो जांचा जाए, देखा जाए, किसी शख्स की हरकत व सकनात के ऊपर नज़र रखी जाए। क्योंकि मुल्क के मामले में, रियासत के मामले पर में किसी पर भी ट्रस्ट नहीं किया जा सकता। लेकिन जो ऑडियो सामने आ रही हैं, ये मामला पाकिस्तान की या मुल्क की या रियासत की हिफाजत नहीं बल्कि किसी सियासी जमात की हिफाजत का लगता है। लिहाजा इमरान खान साहब का जो है वो सवाल बहुत अहम है। सवालात मैं आपके सामने कुछ रख देता हूँ कि अगर तो किसी यानी कि अगर अदालत में चला जाता है ये मामला और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ किसी पटिशन की सूरत में इस मामले को अदालत ले जाती है, तो कौन से सवालात हो सकते हैं कि अगर तो किसी एजेंसी का रिकॉर्ड हैक हुआ है जो कि तमाम की तमाम गुफ्तगू रिकॉर्ड कर रही थी, यानी कि प्राइम मिनिस्टर ऑफिस में होने वाली हर गुफ्तगू, प्राइम मिनिस्टर हाउस में होने वाली, ऑफिस में होने वाली हर गुफ्तगू, हर मीटिंग, हर चीज़ रिकॉर्ड हो रही थी। 24 घंटे एक एक लफ्ज़ बोला गया, रिकॉर्ड हो रहा था। और कब से हो रहा था ये तो एक अलहदा सवाल है, लेकिन अगर ये सब कुछ रिकॉर्ड हो रहा था और वही पूरी की पूरी रिकॉर्डिंग हैक हुई है, तो फिर सिर्फ ऐसी ऑडियोज़ क्यों इंटरनेट पर आ रही हैं जो किसी मखसूस सियासी जमात को फ़ायदा पहुंचाने या फिर किसी और मखसूस सियासी जमात को नुकसान पहुंचाने के लिए इस्तेमाल हो रही हैं। इससे एक बात जो है वो वाज़े हो जाएगी कि जो हैकर है, मुबैना तौर पर एक हैकर है जिसकी हम कहानी सुन रहे हैं और फिर बहुत सारे हैकर्स के फेक अकाउंट्स भी आपके सामने हैं। ये जो हैकर है ये कोई फॉरेन नेशनल नहीं है। इसका मतलब यह है कि ये हैकर पाकिस्तानी है, वरना जो ऑडियो सामने आ रही हैं वो कुछ और होती, वो साइफ़र से मुतल्लिक ना होती, वो सियासी जमात की इनफाइटिंग के मुतल्लिक ना होती, वो जो तहरीक-ए-अदम एतमाद है उसमें मुख्तलिफ़ MNAs को ख़रीदने और ना ख़रीदने के हवाले से ना होती, वो हॉर्स ट्रेडिंग के हवाले से ना होती, बल्कि वो फिर जो है वो पाकिस्तान और चीन के ताल्लुकात के हवाले से होती, पाकिस्तान और अफ़गानिस्तान के, पाकिस्तान और सऊदी अरब के, पाकिस्तान और तुर्की के, पाकिस्तान और मलेशिया, पाकिस्तान और इंडिया, इसके हवाले से ऑडियोज़ होती हैं। लेकिन इंटरेस्टिंगली ये जो सारी ऑडियोज़ आ रही हैं वो पाकिस्तान के कॉन्टेक्स्ट में है। लिहाजा ये जो हैकर है, एक बात तो हमें वाज़े तौर पर समझ आती है कि ये हैकर होना हो पाकिस्तानी है। अब सवाल ये है कि कानून शहादत जो है वो क्या कहता है। जब ये मामला जो है वो अदालत में चला जाएगा तो जो लॉ है एविडेंस का, जो कानून शहादत है कि कौन सी चीज़ एडमिसिबल है बिफोर अ कोर्ट ऑफ लॉ, किस चीज़ के तहत जो है वो कार्रवाई की जा सकती है कानूनी तौर पर, तो आपको ये पता चलता है कि इन ऑडियोज़ के ऊपर जो है वो कोई कानूनी कार्रवाई हो ही नहीं सकती, किसी अदालत में इसको ले जाया नहीं जा सकता जब तक बहुत सारे सवालात हैं उनको एड्रेस ना कर लिया जाए। और वो सवालात जो हैं वो पाकिस्तान के कॉन्टेक्स्ट में कभी एड्रेस जो है उनको नहीं किया जाएगा, उनके जवाबात नहीं होंगे। तो फिर इसका मतलब ये है कि जो ऑडियोज़ सामने आई हैं, इन ऑडियोज़ का मकसद जो है वो प्रोपेगेंडा है। ये जो प्रोपेगेंडा किया जा रहा है इसकी बुनियाद के ऊपर ज़रूर अदालत को रुजू किया जा सकता है। लेकिन कानून शहादत जो है वो फिर अदालत जो है वो फिर कुछ सवालात कर सकती है कि कौन से खुफिया इदारे हैं, क्योंकि इमरान खान साहब ने किसी खुफिया इदारे को टैग नहीं किया, नाम नहीं लिया उसका। उन्होंने कहा कि इंटेलिजेंस एजेंसीज़, कौन सी इंटेलिजेंस एजेंसीज़ जो हैं वो बग कर रही थी। तो इसका मतलब यह है कि जो सिविलियन और मिलिट्री से एसोसिएटेड जो अस्करी और सिविल जो है वो इदारे हैं, खुफिया इदारे, उन तमाम के ऊपर सवाल मौजूद है कि और फिर ज़ाहिर है कि अदालत जब उसके सामने ये मामला जाएगा तो वो ये देखेंगे कौन से इदारे हैं जिनके पास ये सलाहियत है कि वो रिकॉर्ड कर सकते हैं, बग कर सकते हैं, और उसके लिए एक्सेस किसके पास मौजूद है, कौन है जिसका एक्सेस जो है, जिसकी रसाई जो है वो प्राइम मिनिस्टर ऑफिस तक है, जिसकी रसाई प्राइम मिनिस्टर हाउस तक है।
پھر اس کے حوالے سے جب شامل تفتیش کیا جائے گا، جب وہ یہ بات کریں کہ ان کو انویسٹیگیٹ کیا جائے، ان سے سوالات کیے جائیں، تو پھر اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ ان اداروں کے سربراہان سے ظاہر ہے کہ جواب مانگیں گے اور آپ ان کے سامنے ایک سیٹ آف کوسچن رکھیں گے، یا تو وہ ذاتی حیثیت میں پیش ہو کر ان پرسن پیش ہو کر جو ہے وہ اس کا جواب دیں گے، یا پھر ریٹن جو ہے وہ رپلائی مانگا جائے گا ادارے سے۔ اور اس کے حوالے سے جو جوابات ہیں ان میں بہت ساری باتیں ہو سکتی ہیں۔ ایک بات یہ بھی ہو سکتی ہے کہ جواب یہ ہے کہ ہم نے ریکارڈنگ نہیں کی، یہ بھی ہو سکتا، اور نہ ہی ہمارا کوئی ڈیٹا ہیک ہوا ہے۔ یہ بھی ہو سکتا ہے کسی کا فون بگ ہوا ہو، جو میٹنگز میں یا ملاقات میں یا وہاں پر موجود اشخاص یا کوئی شخص جو وہاں پر موجود ہے اس کے پاس جو ہے وہ کوئی ایسا ڈیوائس موجود ہو جس کے ذریعے ریکارڈنگ ہو رہی ہو، تو پھر یہ معاملہ بالکل ہی جو ہے وہ ایک ڈیفرنٹ صورت اختیار کر لے گا۔ لیکن عمران خان صاحب کا جو ٹویٹ جب آپ دیکھتے ہیں اس میں وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ پی ایم ہاؤس کی، میرے گھر کی جو پرائم منسٹر ہاؤس کی سیکیور لائن تھی وہ بھی بگڈ تھی۔ یہ اعتراف ہے جو عمران خان صاحب کی طرف سے کیا گیا، یعنی کہ وہ یہ مانتے ہیں کہ کوئی نہ کوئی فقرہ، کوئی نہ کوئی جملہ، اسے چاہے جس بھی صورت میں فائنل شیپ میں سامنے لایا گیا، وہ ان کا ادا کیا ہوا ہے اور وہ انہوں نے فقرہ اپنی سیکیور لائن کے اوپر بولا۔ لہٰذا جو ہے وہ یہ بات کہہ رہے ہیں کہ یہ معاملہ کسی ایک شخص کے جو میٹنگ کے لیے آیا تھا اس کے ٹیلی فون بگ ہونے کا نہیں ہے۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ پی ایم ہاؤس میں، پی ایم آفس میں ہونے والی ہر گفتگو، ہر قسم کی گفتگو ہر وقت جو ہے وہ ریکارڈ ہوتی تھی۔ اب اس کے حوالے سے کچھ سوالات کہ کس ڈیوائس سے ریکارڈ کیا گیا، یہ سوال جو ہے وہ بہت اہم ہوگا کہ کون سی ایسی ڈیوائس تھی جس کو استعمال کیا گیا، کون سا ایسا سافٹ ویئر تھا، کون سا ایسا ہارڈ ویئر تھا جس کے ذریعے یہ ریکارڈنگ کی گئی، اور پھر یہ ریکارڈ کرنے کی اجازت کس نے دی، کس قانون کے تحت دی، اور جب یہ کسی ان ریٹن رول کے تحت اگر اس کو ریکارڈ کر لیا گیا اور اس کو سیف بھی کر لیا گیا، پھر کس قانون کے تحت اور کس نے جو ہے وہ یہ اجازت دی کہ اس کو لیک کیا جائے، اس کو سامنے لایا جائے۔ عدالت جو ہے اس میں اگر پٹیشن دائر ہوتی ہے تو اس پٹیشن میں کس کو فریق بنایا جائے گا اور کس کے ذریعے بنایا جائے گا؟ ریاست پاکستان نے جواب دینا ہے بذریعہ حکومت پاکستان۔ آپ ڈائریکٹلی تو ظاہر ہے کہ کسی ادارے کو جو ہے وہ اس طریقے سے وہ نہیں کر سکتے، لیکن پھر اس ضمنی معاملات میں جو ہے وہ ان کی طرف جو ہے وہ جواب بالکل آ سکتا ہے۔ اس کے بعد جو ہے وہ حکومت ممکنہ طور پر اگر یہ معاملہ واقعی پٹیشن کی صورت میں چلا جاتا ہے تو حکومت کیا جواب دے گی؟ حکومت یہ جواب دے گی کہ ہم نے اس کے اوپر ایک تحقیقاتی کمیٹی بنا دی ہے اور ہم اس کی تحقیقات کر رہے ہیں، یہ واقعی نیشنل سیکیورٹی کا معاملہ ہے اور نیشنل سیکیورٹی کے جو معاملات ہیں ان میں یہ معاملہ جو ہے وہ حساس نوعیت کا ہے، تو عدالت سے استدعا کی جا سکتی ہے کہ ہم آلریڈی کر رہے ہیں، ہم جب اس کی تفتیش کر لیں گے ہم آپ کے سامنے اس کی رپورٹ جمع کروا دیں گے۔ تحریک انصاف کا ممکنہ طور پر اس پر کیا جواب ہوگا؟ تو تحریک انصاف اگر واقعی چلی جاتی ہے، وہ اس کو صرف ایک پولیٹیکل کارڈ کے طور پر استعمال نہیں کر رہے، وہ صرف اس کے سلسلے کو روکنے کے لیے استعمال نہیں کر رہے، اور وہ واقعی کسی پوائنٹ آف نو ریٹرن پر جا چکے ہیں، تو پھر ان کا جواب یہ ہوگا کہ نہیں، ہم حکومت کی جو تحقیقاتی ٹیم ہے اس کے اوپر اعتبار نہیں کرتے، ان کی تحقیقات پر جو ہے وہ ان کو تسلیم نہیں کریں گے۔ ایک آزاد اور ایک ایسا کمیشن جو ہے، ایک ایسی جوائنٹ انویسٹیگیشن ٹیم تشکیل دی جائے جس کے اوپر ہمیں بھی مکمل اعتماد اور اعتبار ہو۔ لیکن میں آپ کو یہ بتا دوں کہ جو پاکستان کے زمینی حقائق ہمارے سامنے ہے، یہ معاملہ داخل دفتر ہو جائے گا۔ یہ معاملہ جو ہے وہ فائلز جو ہیں اس کی وہ گرد سمیٹیں گی۔ یہ معاملہ کبھی بھی آپ کے سامنے بلیک اینڈ وائٹ میں ایٹ لیسٹ اگر کوئی ہو جاتا ہے تو وہ انہونی ہو جاتی ہے، تو آئی ول آلسو بی سرپرائزڈ، لیکن جتنا ہم پاکستان کو جانتے ہیں، ہم اس معاشرے میں رہتے ہیں، یہ معاملہ داخل دفتر ہو جائے گا، اور ہو جائے تو زیادہ اچھا ہے۔ لیکن کیونکہ جب یہ معاملات سامنے آتے ہیں تو پھر بہت ساری چیزیں سامنے آتی ہیں، اور بہت ساری چیزیں جو ہیں وہ کسی کے بھی حق میں نہیں ہوتا کہ وہ کبھی سامنے آئیں۔ البتہ جو ریاستیں ہیں، یہ بات طے ہے، عمران خان صاحب اقتدار میں رہے ہیں، یہ سوالات بہت اہم ہیں جو انہوں نے اٹھائے، لیکن زیادہ اہم یہ بات ہے کہ یہ سوالات اس وقت کرنے کے ہیں جس وقت آپ عہدے پر موجود ہوں۔ میں اس سارے معاملے میں جو سول سپرامیسی کا معاملہ ہے اس کے حوالے سے میں اکثر جو ہے وہ اپنے خیالات کا اظہار جو ہے مختلف ویڈیوز میں کرتا رہتا ہوں۔ پاکستان ایک مختلف ملک ہے، پاکستان کی کچھ ڈیفرنٹ قسم کی گراؤنڈ ریالٹیز ہیں۔ ہمارے سیاستدانوں کا کردار جو ہے وہ جب وہ اقتدار میں ہوتے ہیں تو مختلف ہوتا ہے، جب وہ اقتدار میں نہیں ہوتے تو مختلف ہوتا ہے۔ اگر پرائم منسٹر جب تھے عمران خان صاحب، انہوں نے اس کے حوالے سے کوئی کارروائی کی ہوتی تو یقیناً آج یہ معاملہ اس طریقے سے سامنے نہ آتا، لیکن اس سارے معاملے میں یہ بات بہت اہم ہے اور بہت سیریس ہے کہ جب آپ اس قسم کی کوئی چیز ریکارڈ کر رہے ہیں اور وہ واقعی اس مقصد سے ہے کہ وہ کبھی سامنے نہیں لائی جائے گی،
لیکن اس کی بنیاد پر کچھ فیصلے کیے جائیں گے۔ وہ اس ملک کی حقیقی طور پر حفاظت کرنے کے لیے، اس ملک کے معاملات سے کوئی بہت بڑی چھیڑ چھاڑ کرنے کے لیے جو ہے اس کی روک تھام کے لیے ضرور استعمال ہوں گے، کہ کسی دشمن ملک کے ایجنڈے میں آ کر کسی دشمن ملک کے کہنے کے اوپر کوئی شخص تو نہیں کر رہا ہے۔ البتہ جو سیاستدان ہیں وہ پرائیویٹلی اسی قسم کی گفتگو کرتے ہیں، اور یہ بات کسی ایک سیاسی جماعت کی نہیں ہے، اس طرف تحریک انصاف کا معاملہ نہیں ہے۔ آپ یقین مانیے ایز اے جرنلسٹ ہمیں اتفاق ہوتا ہے مسلم لیگ نواز کے، پاکستان پیپلز پارٹی کے سیاستدانوں کے ساتھ ہم انٹریکٹ کرتے ہیں، ان کے ساتھ جو ہے وہ گفتگو ہوتی ہے، اور وہ تمام کی تمام آفیشیل نہیں ہوتی، کیمراز آن نہیں ہوتے، اور جب نہیں ہوتے تو کس قسم کی گفتگو ہوتی ہے، اور وہ جو ایک ٹرسٹ کا ریلیشن شپ ہوتا ہے اس کی بنیاد پر یہ گفتگو جو ہے وہ آپ کے سامنے کی جاتی ہے۔ تو جو پرائیویٹ محفلیں ہیں ان میں اسی قسم کی گفتگو ہوتی ہے۔ بہرحال یہ معاملہ بہت انٹرسٹنگ ہے، عمران خان صاحب اس سارے معاملے کو آگے کس طریقے سے لے کر چلیں گے، اور یہ سیکورٹی ادارے ان کے حوالے سے یہ سوال بہرحال ضرور موجود ہے کہ کیا ان ریکارڈنگز کی بنیاد پر سیاستدانوں سے اپنی مرضی کے فیصلے لیے جاتے ہیں؟ کیا سیاستدانوں کے خلاف ان کو اس طریقے سے استعمال کیا جاتا ہے؟ یہ کچھ پر جلنے والے سوالات ہیں، بہت اہم ہیں، اور البتہ معاملہ جو ہے وہ داخل دفتر ہوتا ہوا دکھائی دے گا، یہ میرا گیس ہے۔ لیٹس سی کہ ہاؤ تھنگز انفولڈ۔ اس معاملے پر بھی نظر رکھیں گے انشاءاللہ۔ اگلی ویڈیو میں آپ کے ساتھ ملاقات ہوگی، مجھے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔